अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे कौमों के तबाह बर्बाद होने और इनके इबरतनाक वाक़यात को बयान फरमाया है। इन्हीं तबाह बर्बाद होने वाली कौमों में से कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिनके सामने अल्लाह तबारक व तआला ने कई सारी कौमों को हलाक किया और अपने अजाब के अंदर मुब्तला किया, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों को उस अजाब से महफूज रखा। अल्लाह तबारक व तआला के अजाब से बचने वाले ये चंद लोग जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में असहाब और रस के नाम से मुखातिब फरमाया है। इन लोगों ने अपनी कौम की हलाकत और बर्बादी को देखने के बावजूद अंबिया इकराम को कत्ल क्यों किया, और अल्लाह तबारक व तआला के अजाब को देखने के बावजूद ये लोग कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला क्यों हुए। और जब इस कौम के लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला की हदों को पार करना चाहा तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम का क्या हाल किया और इनको कैसे इबरतनाक मौत दी और इनका दर्दनाक अंजाम क्या हुआ। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको असहाब रस का ईमान अफरोज और इबरतनाक वाक़या बयान करेंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, असहाब रस ऐसे लोग थे जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने तरह तरह की नेमतों से नवाजा था, और न सिर्फ नेमतों से बल्कि उनके सामने कई सारी कौमों को हलाक किया, लेकिन इन लोगों को अपने अजाब से महफूज भी रखा। असहाब रस कौन थे और इनका ताल्लुक किस कौम से था, इसके मुतालिक मुख्तलिफ रिवायात मिलती है। बाज रिवायात के मुताबिक असहाब रस का ताल्लुक कौम समूद से था, जिनकी तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया था। कौम समूद दुनिया की दूसरी सबसे ताकतवर और कदावर कौम थी। यह कौम अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को छोड़कर कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो चुकी थी। इसकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया, लेकिन कौम समूद ने अल्लाह तबारक व तआला के नबी हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की और अल्लाह तबारक व तआला की भेजी हुई उटनी को कत्ल कर दिया और खुद ही अल्लाह तबारक व तआला के अजाब को तलब करने लगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कौम समूद पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया और इस कौम को सफा हस्ती से मिटा दिया। कौम समूद में चंद लोग ऐसे थे जो अल्लाह तबारक व तआला के इस अजाब से बच गए, और अजाब इलाही से बचने वाले इन लोगों को असहाबे रस कहा जाता है। इन लोगों की तादाद तकरीबन 4000 के करीब थी। अजाब इलाही के बाद ये लोग हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके हिजरी मौत के मकाम पर आबाद हो गए। वहाँ एक कुएं के करीब इन लोगों ने अपनी जिंदगी गुजारना शुरू कर दी। इसी मकाम पर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की वफात हुई। उनकी वफात के बाद ये लोग गुमराही के अंदर मुब्तला होने लगे। इस कौम का एक सरदार था जो इंतहाई नेक दिल और अच्छा इंसान था। ये लोग उसकी बहुत इज्जत व एहतराम किया करते थे। प्यारे दोस्तों, इन लोगों के सरदार के वफात के बाद ये लोग बहुत ज्यादा गमगीन और रंजीदा रहने लगे। चुनांचे शैतान ने इन लोगों को गुमराह करने के लिए ये चाल चली। शैतान इन लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग ये चाहते हो कि तुम लोगों को तुम्हारे सरदार की कमी महसूस ना हो और उसके मरने के बाद भी उसकी बरकतें तुम लोगों को हासिल होती रहे, तो तुम लोग अपने सरदार का एक बुत बनाओ और उस बुत को अपने पास रखो, ताकि तुम लोगों को अपने सरदार की कमी कभी महसूस ना हो और उसकी बरकतें भी तुम लोगों को मिलती रहे। लिहाजा इस कौम ने शैतान के मशवरे पर अमल किया और अपने सरदार का एक बुत बनाया और अपने सरदार की लाश को उस बुत के पीछे रख दिया। वक्त के साथ साथ ये लोग कुफ्र, शिर्क और बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गए और अपने सरदार के उस बुत की पूजा करने लगे। इस तरह ये लोग अल्लाह तबारक व तआला की जात को छोड़कर बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गए और अपने सरदार को अपना खुदा मानने लगे। तो इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने एक बरगुज़ीदा पैगंबर को भेजा, जिनका नाम हजरत हंजला बिन सफ़वान अलैहिस्सलाम है। चुनांचे हजरत हंजला अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बुत परस्ती से मना किया और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाया, लेकिन ये लोग अपने कुफ्र, शिर्क से बाज ना आए और उसी तरह अपने सरदार की पूजा करते रहे। हजरत हंजला अलैहिस्सलाम बार बार अपने कौम को हक की तरफ बुलाते रहे और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने का हुक्म देते, लेकिन ये कौम अपने कुफ्र, शिर्क से बाज ना आई और हजरत हंजला अलैहिस्सलाम की तबलीग से तंग आ गई। और हजरत हंजला अलैहिस्सलाम से तंग आकर इन लोगों ने ये फैसला किया कि वह हजरत हंजला अलैहिस्सलाम को माज अल्लाह कत्ल कर देंगे। चुनांचे इन लोगों ने ऐसा ही किया और हजरत हंजला अलैहिस्सलाम को माज अल्लाह कत्ल कर दिया। चुनांचे जब इस कौम के लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला के नबी को कत्ल किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमा दिया
اور اس قوم کے اس کنویں کو خشک کر دیا جس کے کنارے یہ لوگ آباد تھے اور جس کنویں کے پانی کے ذریعے یہ لوگ اپنی زندگی گزارا کرتے تھے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کنویں کے پانی کو خشک کر دیا تو ہر طرف قحط سالی پڑ گئی اور ان کے کھیت اور باغان خشک ہو گئے اور یہ لوگ قحط سالی کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گئے۔ پیارے دوستو، بعض دوسری روایت کے مطابق اصحاب رس وہ لوگ تھے جو قوم عاد اور قوم سمود سے بھی پہلے آباد تھے۔ یہ لوگ ایک صنوبر نامی درخت کی پوجا کیا کرتے اور ان کو اپنا خدا مانا کرتے۔ اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کا مبعوث فرمایا، لیکن اس قوم نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کو جھٹلا دیا اور ان کی بات نہ مانی۔ بالآخر تنگ آ کر اس قوم نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کو قتل کر دیا۔ اس طرح حضرت حنظلہ علیہ السلام کو قتل کرنے پر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ حضرت علامہ ابن عساکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اصحاب رس جہاں پر آباد تھے اس علاقے کے درمیان میں ایک بہت بڑا کنواں تھا۔ جب حضرت حنظلہ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حق کی طرف بلایا تو اس قوم کے لوگوں نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کو پکڑ کر اس کنویں میں ڈال دیا اور اس کنویں کے منہ پر ایک بہت بڑا پتھر رکھ دیا، جس کی وجہ سے حضرت حنظلہ علیہ السلام اندر ہی شہید ہو گئے اور اس طرح اس قوم نے حضرت حنظلہ علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو یہ سزا دی کہ اس علاقے کے تمام کنووں کا پانی خشک کر دیا اور اس طرح یہ قوم قحط سالی کے اندر مبتلا ہو کر تڑپ تڑپ کر ہلاک ہو گئی۔ یہ لوگ چونکہ اس کنویں کے پاس آباد تھے، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو اصحاب رس کے نام سے پکارا ہے۔ اصحاب رس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں 2 مقامات پر ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ فرقان میں ارشاد فرماتا ہے، اور عاد اور سمود اور اصحاب رس کو اور ان کے بیچ میں بہت سارے ساتھ والوں کو ہم نے سب سے مثالیں بیان فرمائی اور ان پر اپنا عذاب نازل فرمایا اور ان کو ہلاک و برباد کر دیا۔ اور قرآن پاک کے دوسرے مقام سورہ کاف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور ان سے پہلے ہمارے نبیوں کو جھٹلایا نوح کی قوم نے اور رس والوں نے اور قوم سمود، قوم عاد، فرعون اور لوط کی قوم نے۔ ان میں ہر ایک نے ہمارے رسولوں کو جھٹلایا اور ہمارے عذاب کا وعدہ ثابت ہو گیا۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ نے اصحاب رس کا ذکر قرآن پاک میں نشانی عبرت کے طور پر کیا ہے تاکہ لوگ ان کے واقعات سے عبرت حاصل کریں اور اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی سے باز آ جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ کی فرما برداری کے اندر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں میں شیئر بھی ضرور کریں، اور ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔